हैं। हाँ जल्दी जल्दी कर दो फिर जो करनी है। अच्छा क्यों? अच्छा बहरहाल बात ये है कि आप कह रहे हैं कि चुप रहो, ठीक है, चुप हो जाओ। कोई एक तो कोई कहीं अल्लाह कहते हैं फहाशी छुपाओ, जब गलत जैसे हो रहा है, कोई अफेयर चल रहा है या गलत गलाजतें तुम कर रहे हो, कभी जुल्म मजलूम को नहीं कहा कि चुप रहो कि उसके साथ जो जुल्म हुआ है? बात यह है कि फहाशी को छुपाओ, इसके अलावा कुछ जो जुल्म हुए हैं तो वो तुम जुल्म जाहिर कर सकती हो, लेकिन बकायदा फोरम पे जाके जाहिर होना होता है जुल्म है, जिसके लिए दरखास्त देनी पड़ती है कि ये जुल्म मुझ पे हुआ, उसका मुदावा कीजिए। बाकी ये कुरान और हदीस और आन सल्लल्लाहु का जो अमल था वो तो यही था कि जो इस किस्म की बातें उसको आन सल्लल्लाहु ने इग्नोर किया और लोगों को भी कहा जो केस आए भी उनको कहा खत्म करो, सिवाय इसके कि दोनों फरीक तस्लीम करने वाले हों। अब अगर एक फरीक फिर कहता है कि नहीं, मगर मैंने जो सबूत दे दिए हैं वो तो क्लियर कट है, आप माने या ना माने। सबूत की बात नहीं है। आन सल्लम ने ये नहीं कहा था कि सबूत क्या है। आन सल्लम ने फरमाया कि दूसरा तस्लीम करता है, उसने कहा मैं तस्लीम नहीं करता। आन सल्लम ने उसके ऊपर आगे फिर कोई पेशरफ्त नहीं की। तो मैं तो उतना ही कर सकता नहीं, जो मैंने आपको आयतें भेज दी हैं, अल्लाह ये कहते हैं कि जब जुल्म हो, ज्यादती हो तो इंसाफ के लिए, चाहे तुमने अपने माँ बाप के खिलाफ गवाही देनी हो तो गवाही दो। तो सवाल ये है जुल्म हो खिलाफ हो, गवाही देनी हो, किसी का हक मारा जा रहा हो, लेकिन साथ ये भी है कि माँ बाप के खिलाफ मेरा हक कोई नहीं मारा जा रहा। 36 साल मेरे नहीं मारे गए, बहुत अच्छा हुआ ना जो मेरे साथ हुआ है। तुम्हारा हक मारा गया, तुमने 36 साल सवाल नहीं उठाया। हाँ? जो तुम्हें उठाना चाहिए था। नहीं उठाया तो ठीक है, यही गलती है ना मेरी। इस बात पे ये जो बात है ना, हाँ? इस बात के ऊपर तो गवाही चाहिए होती है, जो शरीयत गवाही चाहती है। नहीं जी नहीं, अल इस्लाम पे है, मैंने इस्लाम पे निकाल दिया। मेरे पास सारी हदीसें हैं। हाँ? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फिर आप अपनी वेबसाइट ठीक करें। चाहे वो मर्द हो या औरत, अगर इस्लाम में है तो गलत है, मेरे पास हदीसें मौजूद हैं। चाहे वो मर्द हो या औरत, दूसरा फरीक तस्लीम नहीं करता ना। 4 गवाह चाहिए अडल्ट्री में, रेप में नहीं चाहिए। पहले तो देखो, पहली बात ये कि कुछ बात में 4 गवाह है, ठीक है, अडल्ट्री में ठीक है, 4 गवाह। ये अडल्ट्री नहीं है, ये रेप है। हमारी बात तो सुनो ना। हाँ? दूसरी बात होगी रेप की। हाँ? अगर एक शरीक ये कहता है कि मैंने रेप किया, अगर एक मर्द तस्लीम से एक आदमी आया आंसर के पास, उसने तस्लीम किया कि मैंने रेप किया एक औरत को, आंसर ने पूछा औरत से पूछो, अगर वो कहती है कि हाँ तो फिर इसकी बात मानी जाएगी, नहीं तो इसकी बात नहीं मानी जाएगी। तो सवाल ये है, नहीं, औरत ने सबूत पेश किए थे और और सवाल ये है कि दोनों फरीकैन ना गवाहियां आती हैं जब सबूत नहीं होते। मैंने सबूत पेश किए हैं। हाँ? शरीयत पता है, मैं तो वो बता रहा हूँ। जो तुम्हें शरीयत पता है उसका मुझे इल्म नहीं, उसकी मैं तहकीक कर लूंगा वो क्या शरीयत है। जो मुझे पता है वो तो यही है कि 2 तरह की सूरतें होती हैं। एक ये कि 4 गवाह लाए जाएं, 3 तरह की अडल्ट्री में, रेप में नहीं। एक ये कि 4 गवाह लाई जाए अडल्ट्री में। हाँ? अडल्ट्री हो या रेप हो, कोई नहीं ना, बिल्कुल नहीं। रेप में ज्यादा जानती हो मेरे से। हाँ नहीं, मैंने कहा मुझे पता है कि कुरान में सिर्फ अडल्ट्री में कहते हैं। फिर अपनी वेबसाइट ठीक करें, फिर क्या ये गलत बातें हैं अपने। हाँ? वेबसाइट बाद में कुरान का हवाला आपको कल भेज दूंगी। मेरी बात तो सुन लो ना पहले। तो अपनी ना बोली, जो मैंने बात कंपनी की मोदी शुरू कर देती हो। मैं बता रहा हूँ तुम्हें 3 सूरतें होती हैं। एक 4 गवाह लाने की, एक सूरत में अगर दोनों फरीक
इकरार करते हैं तो फिर सजा मिलती है, और अगर नहीं करते तो फिर सजा नहीं मिलती। ठीक है? अच्छा ठीक है, मगर मैंने जो सबूत पेश कर चुकी हूँ उसमें 12 लग़वियात साबित हो रही है। आप तो कह रहे हैं मैंने लग़वियात पे भी नहीं औरतों से हटाना। मैं जितना मैं जानता हूँ उसमें ये है, बाकी रेप के लिए भी गवाहों की जरूरत है। अच्छा ठीक है, जो मैं खैर इसको नहीं आपसे एग्री कर रही, ठीक है, वो मैं आपको सारी मैं नहीं आपको नहीं, कुरान पे लिखा हुआ है, कुरान मैं कुरान ऊपर आता है आपसे। मैं तो जितना सुन्नत और हदीस, मैं भी सुन्नत और हदीस पे भी मैं बात कर रही हूँ। तुम ज्यादा जानती होगी मेरे से, मुझे इतना इल्म नहीं, तो मैं मज़ीद अपना इल्म बढ़ाने के बाद। अच्छा रेप को एक तरफ करें, इन जो गुफ्तगू हुए ईमेल्स और व्हाट्सएप चैट, वो लग़वियात तो क्लियर कट ब्लैक एंड वाइट साबित हो रहे। देखो मैंने तुम्हें कल पिछली दफा भी कहा था ना कि इन अल्फाज में दो मतलब दिन है, बाकी मैंने वो भेजा है, मुझे वजाहत हो, अगर मुझे फ्री से भी पूछना होता ना क्या कहा उसने। आपने कहा वो समझा रहा था आप, और आपने एक बचकाना वाली बात मान ली। नहीं मेरी बात सुनो। हाँ मैं तुमसे फ्री से पूछना होता, मैंने अब तुम्हारी जो ईमेल है वो दी हुई है, भेजी हुई। नहीं मुझे वो बताएं, आपका जो लफंगा जो है साला, वो तो कह रहे मैं समझा रहा था। हाँ वो समझा रहा था, अगर वो कसम खा कहते हैं बिल्कुल गलत बात। हाय कसम के खाने के क्या क्लियर कट, किसी ने जो जिसने भी देखा है वो चैट, वो कह रहे हैं कि क्लियर कट आपका ब्रिटिश कोर्ट कोई नहीं मानेगा। ये मैं बता दूं कि ब्रिटिश कोर्ट क्लियर कट कोई बात मुझे समझ नहीं है। अच्छा वैसे फिर अल्लाह रहम ही करे, मैं ये बस कह सकती हूँ, ठीक है। हाँ बहरहाल वो आप ब्रिटिश हुकूमत की सुप्रीम हेड नहीं है, ब्रिटिश कोर्ट कोई नहीं मानेगी, कोई अदालत नहीं मानेगी कि इसमें लग़वियात नहीं है। ठीक है, जब ब्रिटिश नेशनल को जब बुलाओगे तो देखी जाएगी। हाँ मेरी नसीहत तुम्हें यही है, हाँ मैं नसीहत निगरान कर सकता हूँ। हाँ और मेरी नसीहत तुम्हें यही है कि तुम्हारी इज्जत इसी में है कि अब उसको छोड़ो मामले को, और आइंदा से अगर कोई हुआ भी था, मुझे नहीं पता हुआ कि नहीं, अगर हुआ भी था तो वो लोग अपने मुताद हो गए कि तौबा ताइब कर ली होगी। नहीं मैंने नहीं छोड़ना, ये आप सुन ले मेरे से, मैंने किसी हाल और किसी सूरत में मैंने नहीं छोड़ना। मैं तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ कि छोड़ दो। तो आपकी नसीहत गलत है, इस्लाम के खिलाफ जाती है। मैं तुम्हें कहता हूँ ये नसीहत करो, इस्लाम के खिलाफ जाती है, ऐसे शब्द नहीं दोबारा मैं डराऊंगी, मैं निदा हूँ, चचा मोदी नहीं हूँ। आपने बैत से निकालना तो आप निकालें। नहीं मैं कह रहा हूँ ऐसा शब्द जो इस्लाम के खिलाफ बैत कर रहा है नहीं, क्योंकि मुझे लगता है खुद फंसे हुए हैं, मुझे नहीं पता आप क्यों फंसे हुए हैं, और मैं आपके लिए मुस्तकिल बिल्कुल लग रहे हैं कि आप कॉम्प्रोमाइज्ड हैं फॉर सम रीजन। ना मुझे कोई ऐसी मजबूरी फिर नहीं खुदा का नहीं, अगर ऐसा फंसे ना होते आप ये बातें ना कर रहे होते, ये आपको जी भी नहीं दे रही हजरत साहब ये बातें। ठीक है बात सुनो, अगर तुम समझती हो कि मुझे जेब नहीं देती और मैं गलत काम कर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ, तो फिर ऐसे शख्स की बैत में रहने का फायदा क्या है? नहीं मैं बैत में मैं नहीं, वो आप मेरे पे वो नहीं कर सकते जबरदस्ती, वो मैंने फैसला करना, आप डिक्टेट नहीं कर सकते। मेरे सारे चॉइसेस मेरे सामने हैं, और जब ये मेरे को जानने वाला हफिंगटन पोस्ट में काम करता है, ये जब दुनिया में खुलेगा सारा मामला, फिर आप हैंडल कर लेना जो भी हैंडल करना होगा आपने। एक सोशल मीडिया में देख खोला हुआ मामला, एक और खुल जाएगा तो क्या? हाँ फिर क्या होगा? दुनिया तो 4 दिन बातें करेगी। नहीं जी, ये आपके दिल के बुलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। दुनिया 4 दिन बातें करेगी। बिल्कुल नहीं, ये आपकी खुशफहमी है, ये आपकी खुशफहमी है। तुम्हारी इज्जत है कि तुम खामोश रहो। नहीं मुझे भाग में जाए मेरी इज्जत, ये लोग तो अब भुगते हैं अपनी सजाएं, चाहे उसमें मैं खुद नहीं देखेंगे नहीं, उन्होंने अपनी मौतों की मोहरें लगा दी हैं मुझे हाथ लगा के, तो ठीक है
دیکھیں گے ٹھیک ہے. اور دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے اندر کیا اسپیشل ملے, تو آپ کو خط میں لکھا ہے کہ جو آپ کے پیروں کے نیچے مٹی ہے میں تو اس کے برابر ہی نہیں ہوں. میں نے کبھی نہیں دعویٰ کیا حضرت صاحب کہ میں اسپیشل ہوں. آپ نے اس لفنگی کو خدا بنایا ہے جو ساری جماعت کو آپ نے داؤ پہ لگائی ہوئی ہے اس لفنگی کے خاطر. میں نے معاملہ یا تو حقائق کے اوپر ہوتا ہے یا آپ حقائق کے خلاف جانے جب ثبوت میں نے دے چکی ہوں. صرف ایک جو ای میل ہے اس میں صرف ایک فکرہ ہے کہ غلط قسم کا, اور اس پہ بھی تم نے جواب دیا ہوا ہے اپنا آپ پہ کرنے کا, لیکن اس فکرے سے انہوں نے کہا کہ خود سے کیا یا کسی اور سے, کیا مطلب ہے اس کا سوال. اس سے یہ کہاں سے ثابت ہوتا ہے کہ اس نے تمہارے سے کچھ غلط کام کیا؟ نہیں, مگر یہ تو ثابت ہو رہا ہے کہ یہ جو لفنگا ہے وہ اس قابل ہی نہیں ہے, جو ناظر اسراء الشاد بنا ہوا ہے اس سیٹ کے قابل نہیں ہے وہ آدمی, وہ درندہ. اس کا الگ مسئلہ تھا یہ, اس فکرے سے کوئی سیکشل نہیں, وہ میرے ناظر ہے, میں ان کے انڈر آتی ہوں, سیکشل ہراسمنٹ تو ہو رہی ہے. ڈاؤٹ میں چلا جاتا ہے, سیکشل ہراسمنٹ نہیں ہوئی تو کچھ جواب دیے ہوئے ہیں. پلیز یہ نہیں آپ کو باتیں زیب دیتی ہیں کہ ان کی کلیئر کٹ جواب جب ہاں یہ بھی میں نے لوگوں کو بتایا بغیر آپ کا نام لیا ہے کہ کسی نے کہا کہ تو بچپن میں تم کو غصہ چڑھتا تھا, کوئی تو اتنا ہنس کے لوٹ پوٹ ہونے لگا تھا کہ سیٹ سے گرنے لگا تھا. آپ کا تمسکر ہوگا یہ باتیں جب نکلیں گی. دیکھو جو بھی کرنا ہے تم نے, ہاں میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہاں آپ انصاف نہیں, آپ مجھے یقین کر رہے تھے جب یہ آدمی نے انٹری مارے, آپ نے میرے بابا والی بات پہ بھی یقین کیا, آپ نے چچا مبشر والی بات پہ یقین کیا, اور آپ نے کہا میں یقین کر رہا ہوں. آپ نے نہیں سنے, ایک سیکنڈ نہیں, ہاں جب سوال جواب کر رہا ہوں تمہارا تو سوال نہیں, اچھا اس کا بھی میں جواب دیتی ہوں. آپ نے انویسٹیگیشن تب کیوں شروع کی ہے جب یہ جو کھوتا ہے آپ کا سالہ وہ انٹری اس نے مار رہے, وہ آپ نے اس وقت انویسٹیگیشن ہی شروع کیا 3 مارچ کو, جب میں نے آپ کو بتایا انصاف کا تقاضا وہ بنتا تھا, یہ نہیں بنتا تھا جب آپ کا کھاد داؤ پہ لگا ہوا ہے اس وقت. تمہیں کیا پتا کہ میں نے کس طرح کی انویسٹیگیشن شروع کی اور کب؟ تو پھر ایکٹنگ ہو رہی ہے کہ آپ رو رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں تمہارے ساتھ ظلم ہو رہے ہیں, تم یہ ہو رہے ہیں, تو پھر آپ دوگلا بن کر رہے ہیں. اچھا دوگلا بن کر, میں یہ تو کہہ رہا ہوں جو بندہ دوگلا ہو تو اس کی بحث میں کیوں تم نے ہوئی ہو؟ بس میری مرضی جیسے آپ اپنی غلط مرضیاں کر رہے ہیں, میری مرضی میں نہیں آپ کی بحث سے نکلوں گی, کیونکہ آپ چاہتے ہیں کہ میں نکلوں اور آپ نے یہ لڑکی نکلی ہے میری بحث سے, یہ میں آپ کو ہاں جی مجھے بیعت کا مطلب پتا ہے, الیجنس لینا کسی کا, کیا کرنا, الیجنس دینا اپنا. الیجنس دینا نہیں, بیعت کا مطلب ہوتا ہے جو بیعت سے نکلا ہے, جو اردو کا لفظ اس کا مطلب بیچ دینا اپنے آپ کو. ادھر تو کافی کچھ بیچا ہوا ہے, ادھر جو ایک کنجر خانہ کھلا ہوا ہے ہاتھ خاص میں, وہ تو ایک ریڈ زون ایریا کھلا ہوا ہے. ہاں عامر لگا ہوا ہے, ڈاکٹر مبشر لگے ہوئے ہیں, محمود شاہ لگا ہوا ہے, پورا ریڈ لائٹ ایریا بنا ہوا ہے گیا تھا خاص. تم اپنے آپ کو خود بھی کہتی رہی ہو. اچھا عامر نے تو تمہیں مجبور نہیں نہ کیا تھا. عامر بھائی تو میں کئی دفعہ بتا چکی ہوں, کیا کہوں, کلیئر کٹ بات نہیں کر رہی ہوں, ان کو اریکشن نہیں ہوئی تو میں بھاگی ادھر سے. تم تو ایک دفعہ کر مجھے تم کہہ چکی اس میں قابل ہی نہیں تھا. ہاں تو وہ سسٹم نہیں جب ہوا کام تو میں نے ادھر سے ایک اسپرنٹ ماری کہ یا شکر و کھرا کے نفل پڑے, یا اللہ اس دفعہ تم نے مجھے بچا دیا ہے. ایک دفعہ تو پیش کیا نا تم نے اپنے آپ کو. میں نے تو نہیں پیش کیا, تم نے خود مجھے کس نے, میں نے کب کہا کہ میں نے عامر بھائی کو پیش کیا, مجھے ایک دفعہ بتا میرا یہ جملہ تھا. تم نے تمہارے پوچھا, تمہارے جملہ تھا, میں نے تمہارے سے پوچھا کہ اس کی بات میں تو تم کہ وہ قابل نہیں, تم نے کہا کہ میں نے کب کہا تھا کہ میں نے وہ اس کو دیکھا نہیں, وہ تو اس قابل ہی نہیں کہ تعلق قائم کر سکے. کیا کر سکے, وہ اس قابل نہیں ہے کہ تعلق قائم کر سکے, تم نے مجھے بتایا تھا پچھلی کو.
मैंने ये, क्योंकि मुझे ये, मैं इरेक्शन का लफ्ज़ नहीं यूज़ करना चाहती थी, इतना शर्म हया मेरे अंदर है कि खलीफा वक्त के सामने किस जुमले बोलने, मैं वो, उन्होंने मुझे एक तरफ अपने घर लेके गए, कोशिश की, नहीं वो कुदरती तौर पे कामयाब हुए और मैंने उधर से एक स्प्रिंट मारी। ठीक है, पहले भी तुम शोर मचाते थे, चीख मारते। नहीं नहीं नहीं, आप अगर कुछ इंटरनेट पे रिसर्च करें, मेरी थेरेपिस्ट, हर कोई साइकोलॉजिस्ट कहेगा कि हर विक्टिम का एक अपना रिस्पॉन्स होता है, मेरा रिस्पॉन्स है कि मैं हाँ, ना करो, मैं डॉक्टर की कर रही हूँ, मैं थेरेपिस्ट की कर रही हूँ, जो आपने मेरा जिस इलाज शुरू किया, और वो टॉप की थेरेपिस्ट है, और वो कह रही है तुम ऐसी विक्टिम हो जो तुम फ्रीज कर लेती थी, तुम अपनी हिफाजत ही नहीं। 1 साल का बच्चा मोलेस्ट हो रहा है, और फिर 8 साल की उम्र, मुझे एक सेकेंड, ठीक है, हाँ हाँ, जब यहाँ से लंदन से जाती रही हो, हाँ, अपने बाबा से जान छुड़ा के जाते रही हो, फिर वापस क्यों आती थी यहाँ? वापस मैंने बता दिया। फिर मुझे हसब, इस वक्त आप, मुझे पता समझ नहीं आ रही कि मैं एजुकेटेड आदमी से बात कर रही हूँ या क्या, कि 1 साल का बच्चा किसी के चुंगल में 8 साल से रेप हो रहा है, कई हफ्ते में कई मरतबा हो रहे हैं। मैं माउफ हो चुकी थी, मैं आपको लिख चुकी हूँ कि मैं इतनी माउफ थी कि कभी मैंने अपने लिए दुआ तक नहीं की थी। हाँ, वो पिंजरा टूटे यकम मार्च को, जब आखिरी दफा इस आदमी ने मेरे से खुशी छीनने की कोशिश की, फिर मैं वो फटी हूँ, जैसे उल्टी आती। मैंने 2-3 खतों में लिखा है मुझे उस दिन उल्टी आई है। अगर ये प्री प्लान होता तो मैंने बाबा, हाँ, मेरे नजदीक अब तुम्हारी इज्जत और इसी में है कि अब इसको, बाकी तुम्हारा कोई काम तुम्हारे से कुछ नहीं होगा। अब तुम बच गई हो, छूट गई हो, इससे नहीं, इनको सजाएं नहीं बनती, ये आप कह रहे हैं कि सजाएं नहीं बनती आपके नजदीक। देखो, सजा तो बनती है जब जुर्म साबित हो जाए, तो जुर्म। अच्छा, फिर ब्रिटिश कोर्ट फैसला करेगी किसने वो किया जुर्म और किसने नहीं किया, ठीक है। और आपके भी सारे जो आपने भी बातें की हैं वो भी आके आएंगी। कोर्ट का क्या फैसला करेगी? मैंने क्या किया था? बस ठीक है हसब, आप खुद ये पर नहीं, आप खुद इस मामला इस तरफ लेके जा रहे हैं। और आपको पता है मेरा व्हाट्सएप पे भी वैसे मैसेज वायरल कर हो गया है, और सारी दुनिया मेरी साइड में ही है। सारे कह रहे हैं कि ये लड़की ठीक बोल रही है, कम से कम कोई तो बोले। वो ठीक है, चलते ना नहीं, सारे तंग है इस निजाम से। ये जो छूटा मुनाफों वाला निजाम है, ठीक है, वो सारे तंग है। आप ही बोलेंगे ना, चांदिक नहीं, प्यारे हुजूर, आप इतनी मासूम इस वक्त आप मुझे लग रहे हैं भोले, कि आपको लग रहे हैं कि हाँ, नहीं, जो मुखलिस एमपी हैं, नहीं, बिल्कुल, क्यों आप कौन होते हैं? क्या नहीं, सारे मुखलिस वो सारे बेजार हो चुके हैं कि रेप हो, ये हो, फलाना हो, मेजरमेंट पे अखराज हो रहे, लुटी पे अखराज हो रहे, मगर रेप पे नहीं हो रहा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। हाँ, है ना, मुझे भी लिख रहे हैं कि गलत हाँ, ठीक है, फिर देखी जाएगी। फिर जब वेस्टर्न वर्ल्ड में मैं जाऊंगी, फिर रिएक्शन देखते हैं, और फिर जिसने भी भुगतना है वो भुगते। ठीक है, तो फिर उसके फिर जमाती निजाम जो तुम्हारे, मैं कुछ नहीं करूंगा, जमाती निजाम अपने कवायद के मुझसे जो तुम्हारे तले करेगा, वो मैं फिर उसको कहूंगा ठीक है, जो करना चाहते हो करो। हाँ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, जो आपने करने, मुझे कोई, मैं सिर्फ अल्लाह का खौफ रख रही हूँ इस वक्त, मुझे आपसे कोई डर नहीं है। अल्लाह का खौफ अगर है तो पहले दिन से ही होना चाहिए था। नहीं, इनको क्यों नहीं कहते, इन लफंगों को क्यों नहीं कहता है कि लफंगे तुमने क्यों ये बातें की हैं? आपके कंधों पे चढ़ के वो औरतों को रेप कर रहे हैं। आपने इतनी ताकत दी है, ये कुछ नहीं था, बाकी जिंदगी में वो गोबर से भी बदतर था। आपने इस आदमी को ताकत दी है, इतनी ताकत दी है कि अब आप भी उसके सामने कांप रहे हैं। अच्छा, मैं भी कांप रहा हूँ। चलते और क्या कहना चाहती हैं? हाँ, ये तो नहीं कि एक टेरर की हुई है रवा में, और वो जो मर्जी करे,
اب اطہر بھائی کا لوگ یہ نہیں کہتے کہ اطہر بھائی کو مرڈر کروایا ہے کیونکہ عظمیٰ باجی کے ساتھ افیئر چل رہا تھا. کیا باتیں میں بتاؤں, میرا منہ نہ کھلوائیں اس وقت. کیا عوام باتیں کرتی ہیں, آپ اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اپنی بیوی کی وجہ سے. میں کسی وجہ سے نہیں کر رہا. بالکل کر رہے ہیں. ہاں اور یہ بھی میں نے کہنا ہے کہ آپ کے پاس میں نہیں گئی تھی چاچا بنا کے, میں گئی تھی ایز اے خلیفہ وقت. آپ کا کوئی رائٹ نہیں تھا خالد صبوئی کو بتانا, کوئی رائٹ نہیں تھا. اب بابا والی بات, کیا بابا والی بات, کون سی بابا والی بات؟ آپ, میں نے پوچھا تھا آپ کو کہ آپ نے خالد صبوئی یا چچا فوری کو بتایا ہے, آپ نے کہا ہاں صبوئی کو میں نے بتا دیا, فوری کو نہیں بتایا. فوری کا کیوں تم پوچھ رہی ہو؟ کیا چیز؟ یہی بابا والا معاملہ. سوال سے پہلے 10 آدمی کو پتا تھا. کیا 10 آدمی کو پتا تھا اس سے پہلے معاملہ؟ نہیں, نہ میں نے پوچھا تھا کہ آپ نے بتایا خالد صبوئی کو اور آپ نے کہا تھا ہاں. میرے بتانے سے پہلے ان کو پتا تھی باتیں ساری. ہاں ٹھیک ہے, وہ تو میرا رائٹ تھا بتانا, میرا راز. آپ کو کیا رائٹ تھا خالد صبوئی کو بتانا؟ سوال ہے جو تم نے آگے کو بتا دیا, 10 آدمی کو بتا دیا. ٹھیک ہے وہ, بٹ اٹ واز مائی سیکرٹ ٹو ٹیل, ناٹ یور سیکرٹ. میرا سیکرٹ نہیں. ان لوگ جن کو تم نے بتایا تھا ان کے ذریعے سے اس کو بھی خبر پہنچ چکی تھی. یہ بسائز دا پوائنٹ ہے. خبر پہنچ چکی تھی نہیں پہنچ چکی تھی, آپ نے کیوں بتایا؟ جب خبر پہلے کسی کو کچھ پتا ہو بتایا جاتا تھا. باقی میں نے بھی یہ دیکھنا ہے کیا بتانا ہے کیا نہیں بتانا. نہیں, آپ کا بالکل رائٹ نہیں ہے خلیفہ وقت. آپ, میں مرزا مسرور احمد کے پاس نہیں گئی تھی, میں خلیفۃ مسیح خامس عہدہ تعالیٰ بن نصر عزیز کے پاس گئی تھی. اتنی جو دعائیں دے رہی ہو تو پھر اس کی بات بھی مان لو. نہیں, آپ کی غلط. ہم جب بیعت کرتے ہیں, جو کہہ رہے ہیں بیچنے والی بات, ہم کہتے ہیں ہم آپ کا معروف حکم مانیں گے. یہ معروف نہیں ہے. ڈیفینیشن کون کرے گا؟ ہاں وہ ٹھیک ہے, وہ اللہ ڈیسائیڈ کرے گا. ہاں نہیں پھر قرآن کی حوالے میں بھی تو پھر اللہ نے کیوں نہیں پردے رکھے حضرت لوط کے بیٹے پہ, حضرت لوط کی بیوی پہ, یہ کیوں نہیں پردے رکھے؟ وہ اللہ مالک ہے. ہاں تو اب اس وقت اللہ کی تقدیر چل رہی ہے. آپ کیوں, میں آج نماز پڑھی تھی کہ یا اللہ خدا تعالیٰ حضرت صاحب کی آنکھیں کھولے, اس آدمی کو بچا دے اگر خود نہیں بچنا چاہتا. ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے, تو میں یہ دعا کرتی ہوں. بڑی اچھی دعا ہے میرے لیے. اس سے اچھی دعا میرے کون نہیں. اور آپ ایک دوسرا, اگر آپ کو لگتا ہے میں غلط کر رہی ہوں تو پھر آپ اتنے مجھے چپ کیوں کروا رہے ہیں؟ پھر ریلیکس کریں, پھر لعنت آئے گی میرے پہ. میں چپ تو تمہیں نہیں کروا رہا. میں کہ تمہاری عزت اس میں ہے. نہیں, عزت یہ کسی سارے ہنس رہے ہیں اس پہ کہنا کہ اس میں عزت ہے. آپ کا تمسخر ہو رہا ہے. جو تمہارے چند لوگ ہنس رہے ہوں گے. نہیں, چند نہیں لوگ رہے, دنیا ہنسے گی آپ پہ. چلو ٹھیک ہے, جب ہنس لے گی تو پھر میرا. ہاں, آپ, میرے نانا نے آپ کو ایک چیز مکمل طور پہ پکڑائی تھی. ہاں, آپ اگر اس کو تباہ کرنے میں تلے ہوئے ہیں, یہ آپ کا فیصلہ ہے. تمہارے نانا نے کچھ نہیں کیا. حضرت وسیم علیہ السلام جو نیچے چلی جا رہے پکڑایا, تو وہ جو آخری جو آدمی تھا وہ میرے نانا تھے. ٹھیک ہے, انہوں نے ایک مکمل طور پہ ایک چیز پکڑائی ہے جو آپ اس کو توڑنے میں تلے ہوئے ہیں. کوئی آخری, ہر خلیفہ اپنے وقت میں اپنے مطابق کام کرتا ہے, اور ہر خلیفہ میں نبی کے کوئی نہ کوئی بات ہوتی ہے. کوئی یہ چیز نہیں. اور اگر انویسٹیگیشن چل رہا تھا تو آپ نے بابا کے وقت کیوں نہیں پوچھا اس وقت میں جو سوال؟ انویسٹیگیشن یہ نہیں ہوتا کہ ایک طرفہ خاموشی سے انویسٹیگیشن چلتا ہے. پولیس اسٹیشن جاؤ تو دونوں پارٹیز کو پتا ہوتا ہے انویسٹیگیشن چل رہا ہے. ہر ایک اپنا اپنا طریقہ. نہیں جی نہیں, یہ انویسٹیگیشن کا طریقہ غلط ہے, رولز کے خلاف جاتا ہے. ٹھیک ہے, غلط ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ ہاں تو آپ غلط کر رہے ہیں. ہاں, وہ سمپل سی بات ہے. ہاں اور آپ نے اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کبھی ایک دفعہ نہیں کہا تھا کہ میرے فادر فگر بنے. آپ خود نے آپ نے اس اسٹیپ پہ آئے تھے. آپ نے امی کو کہا تھا وہ میرا بچہ ہے, میں میرے بچے کو کیسے چھوڑتی ہوں. میں نے کبھی نہیں کہا تھا کہ آپ میرے باپ بنے نہ. ویسے اب مجھے کوئی شوق بھی رہا ہے. میرے لیے فخر کی بات یہی ہے کہ میں مرزا طاہر احمد کی نواسی ہوں.
بڑی اچھی بات ہے, بڑی اچھی بات ہے, اچھی بات. ہاں مجھے پہلے کی نواسی ہو تو میں تمہاری امی نے خود کہا تھا مجھے کہ نظار ہوتی ہے, کہتی ہے مجھے چھوڑنا ہے, چھوڑ سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت مجھے پیار تھا آپ سے. اب میرا سارے لوگ جو آپ باتیں کر چکے ہیں آپ میری نظروں سے گر چکے ہیں. تمہارے اپنے فون پہ تم نے یہی کہا تھا, اس لیے میں نے کہا تھا کہ تم بچوں کی طرح ہو, یہ میں کہتا رہا ہوں. ہاں تو ہاں بچوں کی طرح ہو نہیں, ہاں مگر آپ جو ایک عمل میں آپ کہہ رہے تھے, آپ نے عثمان کو کہا ہے کہ ندا کو کسی قسم کی اب تکلیف نہیں ہونی چاہیے جو اس کے اوپر گزر چکی ہے. ٹھیک ہے, آپ کا رویہ بالکل اور تھا شروع میں, اب گپن کو نہ ماریں. ہاں آپ کے خطوں میں ثابت ہوتے. اور دوسرا میں یہ سیدھا آپ کے منہ میں کہہ رہی ہوں, فاتح داری یسرا کو ہاتھ میں لگائی تو آپ اس کو معاف کریں. جو آپ کہہ رہے ہیں بابا نے شاید معافی مانگ لی ہو, ماشاءاللہ. آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جب مزار کا میں نے پوچھا, آپ نے کہا کہ وہ شاید اس نے اللہ سے معافی مانگ لی ہوا, تمہیں کیا پتا. تو ایک آدمی مرڈر کمٹ کر لے, یسرا کو قتل کر لے, آپ کہیں او سوری ہاں ٹھیک ہے اس سے غلطی ہوگی. بات یہ نہیں ہے, ہاں تمہارے جو معاملات ہیں نا, ہاں دیکھو معاملات ہوگی, تو جو حالات سامنے آئے, میں نے کہا بعض پاسبلٹی دیکھی جاتی ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے. اچھا, اگر آپ بابا آپ نے 3 مارچ کو اگر انویسٹیگیشن شروع کی ہے, خدا کی قسم کھائے میرے پاس. ایگزیکٹلی, بس یہی آپ کی گپ بکری جا رہی ہے اس میں. فون پہ خط پہ لکھ دیا تھا. نہیں, انویسٹیگیشن آپ نے اس لفنگے کے وقت شروع کی ہے. پہلی دفعہ یہ لکھ دیا جب مجھے یہ پتا لگا تھا کہ تمہارے پہ گھرانے الزام ہیں, تم ان کو ثابت کرو. اور اس پہ اس نے لکھا تھا یہ سب کچھ غلط ہے, یہ ہے وہ ہے, جو تم نے مجھے باتیں کی تھیں اس کے اوپر پہلا ہی خط میں نے مارچ میں اس کو لکھ دیا تھا, یا فون پہ میں نے بتایا تھا کہ تمہارے پہ یہ الزام ہے. پچھلی دفعہ آپ نے کہا کہ میں نے اس کو خط لکھا, بھئی اس کا جواب ہی نہیں آیا. آپ کی کسی بات پہ کنسسٹنسی ہی نہیں ہے. سوال یہ ہے, میں نے اس وقت اس کو کہا کہ تمہارے پہ یہ الزامات ہیں, اور اس نے مجھے پیغام کیا, زبانی پیغام اس کا آ گیا تھا. ٹھیک ہے, اس کے بعد خط لکھا اور خط کا جواب دیا گیا. نہیں, کب آپ نے خط لکھا تھا پہلی دفعہ؟ نہیں, پہلی دفعہ تو اسی کو جب تم نے علم میں آیا تھا, اس کو میں نے کہا کہ بڑا گھرانے الزام تمہارے پہ ہے, مجھے اپنی اصلاح کرو. اس نے کہا یہ انویسٹیگیشن نہیں ہے, یہ انویسٹیگیشن نہیں ہے, یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے. اچھا, تمہاری انویسٹیگیشن تمہارے مطابق کرنی ہے, میں نے یہ اپنے مطابق کرنی ہے. نہیں, جو دنیا کے اصول ہیں اس کے مطابق کرنی ہے. میں نے تو اپنے اصول کے مطابق چلنا. ہاں, تو پھر آپ کے اصول بڑے ناانصاف ہیں, صاف سی بات ہے. ٹھیک ہے, اور میری مرضی. ہاں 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 ہاں, بس جیسے آپ اپنی مرضیاں کریں, کیونکہ میں یہ آپ کو نہیں دوں گی بہانہ کہ اس لڑکی نے مجھے چھوڑے, میں نے نہیں اس کو چھوڑا. چھوڑیں گے آپ, میں نے آپ کو خط میں لکھا ہے, کیونکہ میں آپ کی ویل وشر ہوں, میں آپ کے لیے اچھا چاہتی ہوں. آپ مانیں نہ مانیں مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے ثابت کرنے کے لیے, مجھے پتہ ہے میں کیا دعائیں کر رہی ہوں آج کل. ٹھیک ہے, میری دعا یہی ہے, سن لیں میری دعا بھی سن لیں. میں اللہ کو کہہ رہی ہوں اگر میں غلط ہوں, اگر یہ ندانی ہے, بیوقوفی ہے, میری نا عقلی ہے, تو مجھے روک لے. میرے ہونٹ سیدھے جیسے 28 فروری تک سی ہوئے تھے, پھر روک پیدا کر لیں. ہاں ٹھیک ہے, مگر جتنی میں دعا کرتی ہوں اتنا میرا مطلب تسلی مجھے ہوتی ہے. اور دوسرا یہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے, یہ جو آپ نے قسمیں کر لی ہیں, قسمیں ایک وہ کیونکہ ایک تو ملک فرق ہے, تو زوم میں ہونی چاہیے میرے نزدیک, اور ان کا ایک گواہ ہونا چاہیے, میرا گواہ ہونا چاہیے. اور آپ تو یہ آپ نے کیوں یہ طریقہ کیوں نہیں استعمال کیا؟ نہیں, اس کا جواب دیں مجھے. میں تو جواب دے نہیں ہوں, اللہ کو جواب تو دے ہیں. ہاں ہاں, تو آپ کو خدا کو حاضر ناظر رکھ کے حضرت صاحب کہیں کہ آپ جو اس وقت کر رہے ہیں وہ آپ کو لگتا ہے صحیح کر رہے ہیں. میں جواب دے دوں گا, اللہ کا حکم. استغفر اللہ صاحب, یہ زیب مجھے رونے کا دل چاہ رہا ہے آپ کے لیے کہ یہ زیب نہیں دیتی آپ کو باتیں. اچھا ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ ہے کہ مطلب جب
یہ جو آپ کہہ رہے تھے، ایک اور یہ بات ہے کہ آپ کہتے تمہارے مشیر کون ہے، یہ بھی بزنی آپ میرے پاس کر رہے تھے کہ تمہارا آپ کہہ رہے تھے تم کو مشورے دے رہا ہے کوئی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور مجھے یہ کیا، یہ کس قسم کی بدزنیاں، کبھی آپ کہہ رہے تھے ٹائپنگ کر رہی ہو، خود مجھے اس کچھ مہینوں پہلے ڈانٹ رہے تھے کہ بدزنی نہ کرو، تو خود کیوں کر رہے ہیں؟ اپنے اصول، اپنے لیے اصول اور دوسروں کے لیے اور. میں تو شوائد کے اوپر ایک سوال کیا تھا تمہارے سے، تم کہتی ہو نہیں ہے کوئی، تو ٹھیک ہے پتہ لگ جائے کہ نہیں ہے. ہاں کہ نہیں. اور آپ کے تو بھی مشورے، جو بھی یہ مافیا ہے جو چل رہی ہے، وہ شاید آپ اس سے ڈر رہے ہوں، مجھے قطعاً ڈر نہیں ہے ان لوگوں سے. وہ چاہے مجھے مار دیں، آپ ہٹ مین ہائر کر لیں اور قتل کر لیں، مجھے کوئی غرض نہیں ہے اس سے. میں نہیں ڈروں گی، میں صرف اللہ سے ڈر رہی ہوں اس وقت. ہاں اور بس ایک میں دیکھ رہی ہوں میرے پوائنٹ ساتھ ساتھ. ایک منٹ، ہاں ایک یہ بھی پوائنٹ ہے میرا کہ چچا رفیع ابا اور دادا کے بھائی تھے، اور حضرت مسلم ماؤد آپ کے جو نانا تھے ان کے بیٹے تھے، مگر ان دونوں بھائیوں نے انصاف کا تقاضا کیا تھا چچا کے بارے میں. اور ہاں یہ بھی جو آپ نے ایک میسج کا ذکر کیا تھا کہ میں نے وہ اس پاگل آدمی محمود شاہ کو جو لکھا تھا، اور میں نے کہا میں حکمت کر رہی تھی، تو پھر اگر آپ کہہ رہے تھے کہ آپ 200 پاؤنڈ بابا کو بھیج رہے ہیں، وہ آپ حکمت کر رہے ہیں، تو میں نہیں حکمت کر سکتی؟ کیا حکمت؟ کہ مجھے ڈر لگ رہا تھا، میں ایک ٹیکٹفلی ایک میسج کر رہی تھی اپنی طرف سے. کیا کر رہی تھی؟ ٹیکٹفلی ایک میسج کر رہی تھی، حکمت کر رہی تھی اپنی طرف سے اپنی پروٹیکشن کے لیے. کیونکہ آپ نے تو اس آدمی کو جو ایک کنجر خانہ کھولا ہوا ہے ادھر، ٹھیک ہے، وہ تو طاقتیں آپ نے دی ہیں اس کو، اور سارا عام احمدی یہ کہہ رہے عام احمدی. یہ آپ پتہ ہے جس ببل میں آپ رہنے، اللہ، میں تو یہی دعا کر رہی ہوں اللہ آپ کی آنکھیں کھول دے. ہاں کیونکہ آپ، مجھے نہیں پتا آپ نے اس آدمی کو خدا کیوں بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ابا کی زندگی میں وہ کچھ نہیں تھا، وہ زیرو تھا، وہ میری جوتی کے نوک پہ بھی نہیں تھا، ویسے تو ابھی بھی نہیں میری جوتی کے نوک پہ، ٹھیک ہے. آپ نے اس کو بڑی اسٹیٹس دیا ہوا ہے، اور میں نے ایویڈنس دے دیا ہے، وہ آپ مانیں نہ مانیں، وہ ایویڈنس کانکریٹ ہے کہ یہ لفظیات باتیں وہ کر رہے ہیں، چاہے میں نے انیشیٹ کیا. اور آپ کو ایک 70 سال کے آپ حضرت صاحب ایک تجربہ مطلب والے آدمی ہیں، خلافت کو ایک طرف کریں. ٹھیک، تجربے بھی بتا رہا ہوں کہ تم ابھی بچہ ہو، اس لیے میرے تجربے سے فائدہ اٹھا لو اور اس قسم کی باتیں چھوڑ دو. نہیں، آپ کو ہے کہ میرا گھر بچ جائے، اب اپنے گھر پہ ایک تلوار لٹکی ہوئی ہے نا، یہ آپ کو اثر. میرا گھر سے کوئی تعلق نہیں ہوئے، آدمی گھر بسانے کا کرتا ہے جب کمزور ہو. میں تو کمزور کوئی نہیں کسی معاملے میں. ہاں تو یہ اس لیے آپ دوسروں کو بلی کرتے ہیں کہ چپ رہو، اور مجھے نہیں آپ بلی کریں گے. ہاں آپ تو بلی ہیں. میں تمہیں ایک نیک مشورہ دے رہا ہوں، پھر آپ کی نیکی پہ اللہ رحم کرے اگر یہ نیکی ہے. ہاں ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نہیں، ہاں واپس انویسٹیگیشن پہ بابا کو لکھنا کہ کھنور نے جو بھی آپ نے ورڈ یوز کیے وہ الزام لگائے ہیں، that's just a statement, that's not an investigation. مجھے خدا کی قسم کھائیں کہ جب بابا کی بات آئی شروع تھی آپ نے انویسٹیگیشن شروع کیا تھا، خدا کی قسم کھائیں. سوال اس وقت ہی کر دینا تھا، وہ میں نے کیا، اور جب تم نے مجھے مزید تفصیلات دینی ہے میں نے مزید. چچا مبشر کو کب سوال کیا ہے؟ چچا مبشر کو نہیں، تو یہ سارا انویسٹیگیشن شروع ہوئے جب یہ لفنگا بیچ میں آیا ہے. آدمی کے ہاتھ میں کوئی بات ہوتی ہے تو آگے بات چلاتا ہے. تو آپ نے ایک اوف اللہ سے حضرت صاحب، آپ نے ایک دفعہ مجھے نہیں پوچھا میرے ایویڈنس. میں کہہ رہی ہوں خطوں میں ایویڈنس ہے، پھر بھی نہیں پوچھے، پھر میں نے آپ کے اوپر ٹھوسے ہیں میرے ایویڈنس. میں پہلے اس لیے ایک طرح کے ہاتھ میں بات نہیں تھی. دوسری بات یہ ہے کہ فحاشی اگر دب رہی تھی تو دبنے دینا چاہیے تھی. نہیں، اور دوسری بات آپ نے کہا تھا کہ ندا میں ایک لفظ نہیں تمہارے خلاف سننے میں نہیں کیا. یہ سارے دعوے جو تھے وہ کدھر چلے گئے؟ پھپڑے تھے. اچھا ہاں
आपकी तरफ से। चलो हाँ, जो एक लड़की के साथ जो जुल्म हो चुके, जो बाप कर रहा था वो जो कर रहा था, माँ ने भी नहीं हिफाजत की, और जिसको वैसे ट्रस्ट इश्यूज हैं, और फिर आप उसको ऐसे थक्के मार रहे हैं। ये आपको बहुत फख्र हो रहा है इस बात पे, मेरे साथ ये सलूक करके? आपकी ज़मीर आपको ये इजाज़त दे रही है कि मजलूम के साथ आप ये कर रहे हैं? बिल्कुल नहीं, मुझे कोई फख्र नहीं हो रहा, लेकिन मैं जो अपनी अकल की तरफ तस्वीर कर सकता हूँ वो तो मैं कर रहा हूँ। उससे साहब मुझे नहीं पता आप क्यों फंसे हुए किस चुंगल में, मगर मैं बहुत शिद्दत से आपके लिए दुआ करूंगी। जो तुम्हारी बात में चलता रहे वो सही अकलमंद है, जो तुम्हारी बात नहीं, मैं मेरे हकूक के लिए फाइट कर रही हूँ, वो मेरा हक है, जो वो आप भी नहीं छीन सकते, जो अल्लाह ने मुझे हक दिया है, जो वेस्टर्न वर्ल्ड ने भी दिया है, कानून ने दिया है, और दीन ने मुझे दिया है, वो आप मेरे हाथों से नहीं छीन सकते। और अगर आप चाहते हैं कि मैं खामोश हूँ तो मुझे गिच्ची से पकड़ें और गन लें और मेरी कनपट्टी पे मार दें। अच्छा। हाँ, क्योंकि ये नहीं, मगर यही होता है, या दुबई में सेटअप दे देते हैं लोगों को उज़्माबाजी की तरह, या ऐसे चुप करवाते हैं जैसे मैं आपको नहीं पता आप किससे अंडर एस्टिमेट मुझे कर रहे हैं। हाँ, अच्छा। मैं किसी सूरत पे आपका काम, जिस गद्दी में आप बैठे हुए हैं, आपका काम है उसमें इंसाफ दिलाना। हाँ, और चचा बशर के वो जो सारे वो, अच्छा दूसरी बात ये है कि इतनी सख्तियां डंडे लगा रहे हो, जिसको डंडा उसको डंडा, मुझे धमकियां दे दी गर्मियों में। मैंने कहा ट्विटर का मैंने सिर्फ ऑब्जर्व करने, मैंने कोई पार्टिसिपेशन नहीं करना। तो आपने कहा था अगर तुम अपना वक्त काम में रखना चाहती हो तो कर लो सोशल मीडिया अकाउंट्स, वरना नहीं। बाबा जो भौंकी जा रहे हैं ट्विटर पे, उनको क्यों नहीं डंडा मारते? वो तो नहीं है। नहीं, आप देखिए एक और इनकंसिस्टेंसी आ गई है। जब मैंने ये पहले जिक्र किया था, आपने कहा था मैं सारों को कह चुका हूँ, वो मेरी बात नहीं मान रहा, मैं क्या करूँ? अब एक और इनकंसिस्टेंसी आ गई, अब कम से कम कंसिस्टेंट तो रहे हजरत साहब। अच्छा। हाँ, और दूसरी बात है कि आप कह रहे थे ये जो बचपन के अपॉस्ट्रफीज कोट एंड कोट, जो मेरे बचपन के दोस्त हैं, जब कोर्ट प्रोसीडिंग चल रही होती है, इतना तो लीगैलिटीज मुझे भी पता है कि प्रोसिक्यूशन को विटनेस लिस्ट दिया जाता है और डिफेंस को विटनेस लिस्ट दिया जाता है। तो आप मुझे क्यों नहीं बता रहे कि कौन मेरे बारे में कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? नहीं, ये तो मूवी राय बचपन दोस्तों की होती है, सुन लेता है इंसान। नहीं, कौन है वो बचपन के दोस्त? वही हो। हाँ, एग्जैक्टली कि अब तो आप ये केस फेयरली चला रहे ही नहीं है, कोई दुनिया में नहीं मानेगा। प्लीज अपनी इज्जत बचाएं हजरत साहब। अच्छा। हाँ। करे मेरी बच्ची अच्छा, बहरहाल ये ऐसे नहीं होता, विटनेस लिस्ट दिए जाते हैं, और ये इन्वेस्टिगेशन जो आप चला रहे हैं, जो महमूद खोता शाह जो है, उसके वजह से जो आप चेंज हुए हैं, आप एक बंदे की वजह से आपने सारी जमात, हमारे 130 साल का मेहनत दाव पे लगाया है। क्यों दाव पे लगाया है? अच्छा, इसका लिए हसन मुस्मात, हाँ, ये जो मुझे उस वक्त पेचीदा कभी चाहत को कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता। हज़रत इस्लाम ने फरमाया मेरे पैगाम क़यामत तक है, अगर जमात तकवे की राहों पे रहे तो बच जाएगा, वरना नहीं बचेगा, फिर अल्लाह जमात को भी खत्म कर लेगी। पैगाम मेरा क़यामत तक रहेगा। ठीक है। अभी पेशगोई पूरी हो रही है, नहाई छुपी हुई बात वाली। हाँ, हाँ, तो इस वक्त एज वी स्पीक ये जो कॉन्वर्सेशन चल रहा है, हज़रत मुस्मात अलैहिस्सलाम की 1907 की पेशगोई पूरी हो रही है इस वक्त। क्यों? अगर इससे नहाई छुपी हुई बात है हज़रत साहब, तो फिर मैं कहती हूँ क़यामत आ गई हमारे ऊपर। अच्छा। उस इल्हाम का आपके नजदीक उस इल्हाम का क्या मतलब है? अच्छा, ठीक है। भेजा था ना मैंने आपको भेजा था इल्हाम, नहाई छुपी हुई बात। उस छुपी हुई बात से कोई ताल्लुक नहीं तुम्हारे किसी को। नहीं, फिर इससे क्या नवाब मोहम्मद अली खान और हज़रत उस्मान अलैहिस्सलाम की औलाद में क्या है और नहाई छुपी हुई बात? छुपी
की बात है अपनी डायरी में कर चुके हुए हैं, इसलिए कोई ऐसा मसला नहीं, वो पता लग चुकी है क्या छुपी हुई बात। क्या छुपी हुई बात है फिर? इससे भी ज्यादा छुपी हुई? जो मुझे याद नहीं है, लेकिन डायरी में जिक्र है, की डायरी में लिख चुकी है तफसील उसकी। अच्छा ठीक है। बहरहाल और वो जो मैंने हदीस भेजी थी कि मैं अपनी ज़ात का कसम खाता हूँ, अंदर के लोग अब उठ रहे हैं। ये कोई उससे मैं कैसे आपको कैसे, आपको कोई हमदर्दी है मेरे साथ? अंदर के लोग, तुम तो नहीं गई? हाँ, अंदर के लोग, मैं सच के लिए खातिर मैं जंग लड़ रही हूँ इस वक्त, एक अकेली लड़की, मैं मुनाफिकत नहीं कर सकती। अंदर के लोग उठ रहे हैं, वो दुश्मनी के लिए उठ रहे थे, सच वो नहीं, उस हदीस में लिखा है कि अंदर ये जो बैरिया बने हुए हैं, जो भी वुल्स कन के आते हैं और बड़े मीठे बने होते हैं, फिर अंदर के लोग उठेंगे उनको जाहिर करने के लिए। अच्छा हाँ, चलो हाँ, अल्लाह ताला करे कि वो सारे जाहिर हो जाए। हाँ, तो जाहिर शुरू हो गया। दूसरा आप ये अच्छा, आपने चचा फूरी से कोई बात की है, कन्फ्रंट किए उनके जो फ्लर्टेशंस थे बड़े मुनासिब किस्म के? कोई नहीं किया? फिर ये ठीक है वो, मगर उनकी बातें थी काफी गलत। अच्छा ठीक है, गलत थी, तुमने खुद ही कह दिया था, वो तो सरसरी बात हुई थी और 2018 हाँ, मगर ठीक है, वो तो मैं वैसे ही क्वेश्चन था, ठीक है। बहरहाल जो चचा बशर ने कुछ जवाब दिया आपको? जो हमको पता है कि मैंने तुम्हारे सारा मैसेज को भेजे हुए हैं, जो जवाब पहुंच जाएंगे तो जवाब अभी पहुंची ही नहीं, पैदल जा रहे हैं। वो मैंने टेक्स्ट नहीं किया, टीएस नहीं किया, मैंने मकबूल तरीके से भेजा है, उसमें 5-6 दिन लगते हैं जिस तरीके से मैंने भेजा है। अच्छा, और बाबा ने कोई जवाब दिया? बाबा ने जवाब दिया, बाबा हर बात का डिनाई करता है, डिनाई करते हैं, और आपने बिलीव कर लिया? मैं बिलीव नहीं करता, मैं तो उसकी गवाही पे रखता हूँ जो हदीस में मुझे नजर आएगी। नहीं, मगर अच्छा ठीक है, मगर वो चाहे सही हो या गलत हो, झूठी गवाही तो उसके साथ गुनाह उसका हो, उसके साथ। और झूठी गवाही जो ये लोग भी ले चुके हैं, जो मानते हैं, वो भी उनके आगे आएंगी इंशाल्लाह। हाँ, मैं तो बिल्कुल नहीं घबराई हुई। ये जो आप इतने घबराए हुए हैं, आप इसलिए घबराए हुए हैं क्योंकि आपको पता है निदा सच बोल रही हो, और ये सारे लफंगों ने मेरे कमर में छुरियां मार दी हैं, बेवफाई कर ली है मेरे साथ। और नहीं तो बाबा का ट्विटर नहीं बंद करवाना है? बाबा का ट्विटर नहीं बंद करवाना। ट्विटर कौन सा? जिसमें वो भौंक रहे हैं इस वक्त, सारा वक्त ट्विटर पे जो बाबा बोली जाते हैं और कुछ चुप ही नहीं करवा रहा। कर रहे हैं, ना मेरा मुलाजिम है, ना जमात का मुलाजिम है, इस तरह वो कर रहा है। नहीं, मुझे तो पिछली दफा कहा था कि मैंने सबको कहा है, वो मान रहा नहीं है, तो मैं क्या कर सकता हूँ? बहुत सारी बातें सब हुई हैं, अल्लाह ताला ने सबको कहा हुआ है कि तो फिर मुझे ना धमकियां दिया करें, फिर इंसाफ से धमकियां दिया करें। तुम कौन से रुक गई हो? तुम भी तो कर ही रही। नहीं, अस्तगफुरुल्लाह, ट्विटर पे मैंने क्लोज किया हुआ है मेरा अकाउंट, मैंने मेरा इंस्टाग्राम क्लोज कर लिया था। खुदा का खौफ करे हजरत साहब, ये इतना बड़ा झूठ बोला है। मैसेज जाते हैं ना, व्हाट्सएप पे जाते हैं, व्हाट्सएप पे जाते हैं, ट्विटर पे जाए, व्हाट्सएप पे जाए, बात तो एक ही है। नहीं, आपने व्हाट्सएप का नाम नहीं यूज किया था ना, नहीं, गलत बात। हाँ ठीक है हाँ। वक्त काफी हो गया, और यही मैंने पूछा, तुम्हारी बात है, वो बात तो खत्म हो गई। अस्सलाम वालेकुम।